नाज़रीन इकराम, आज हम आपको अल्लाह के नबी सैयदना मूसा अलैहिस्सलाम के ज़माने का एक बहुत ही दिलचस्प वाक़या सुनाने जा रहे हैं। आज के इस वाक़ये को सुनने के बाद आपके होंठों पर मुस्कुराहट आ जाएगी, लेकिन याद रखें, इस वाक़ये में बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जिससे हम बहुत कुछ सीख सकते हैं। तो आप तमाम से दरख्वास्त है कि इस वाक़ये को शुरू से लेकर आखिर तक ज़रूर सुने और अपने दोस्त अहबाब के साथ भी इसे शेयर करने की कोशिश करें। फरमाया गया कि अल्लाह के नबी सैयदना मूसा अलैहिस्सलाम की बारगाह में आपकी उम्मत का एक शख्स आया और आकर उसने बड़ा अजीब व गरीब सवाल किया। वो कहने लगा कि अल्लाह के नबी, अल्लाह ताला ने आपको ताकत अता की है, अल्लाह ताला आपकी दुआओं को कबूल फरमाता है। मैं चाहता हूं कि आप मुझे जानवरों की बोलियां सिखा दें। मूसा अलैहिस्सलाम ने जब उसके सवाल को सुना तो आपने फरमाया कि तू जानवरों की बोलियां क्यों सीखना चाहता है? उसने कहा, मुझे बड़ा शौक है, मैं चाहता हूं कि जानवर जो आपस में गुफ्तगू करते हैं, मैं जब उसे सुनूं तो मैं समझ लूं कि ये क्या बातें कर रही हैं। मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि तेरा ये शौक अच्छा नहीं है, तो इसे रहने दे, अपने दिल से इस शौक को निकाल दे। वो शख्स बज़िद हुआ, अल्लाह के नबी, अगर मैं जानवरों की बोलियां सीख जाता हूं तो इसमें भला नुकसान क्या है? आपने फरमाया कि अगर तू जानवरों की बोलियां सीख जाएगा तो इसमें तेरा फायदा क्या है? वो अर्ज करने लगा कि अल्लाह के नबी, फायदा अगरचे कुछ ना हो, लेकिन मुझे इसमें कोई नुकसान भी नजर नहीं आता। यानी वो बार बार इसरार करने लगा। आखिरकार मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह की बारगाह में अर्ज किया कि मेरे परवरदिगार, मेरा ये उम्मती, तेरा ये बंदा जानवरों की बोलियां सीखना चाहता है। मैं इसे मना करता हूं लेकिन ये मानने को तैयार नहीं है। बता मैं ऐसे में क्या करूं? अल्लाह रब्बुल इज्जत ने मूसा अलैहिस्सलाम से फरमाया कि मूसा, जब ये समझाने के बावजूद भी बाज नहीं आता तो कोई बात नहीं, तो इसे जानवरों की बोलियां सिखा दे। यहां तक कि मूसा अलैहिस्सलाम ने उस शख्स को जानवरों की बोलियां सिखा दी। उस शख्स के घर में कई तरह के जानवर थे। उसके घर में मुर्गा भी था, कुत्ता भी था, बैल भी था, घोड़ा भी था। जब उसने जानवरों की बोलियां सीख ली तो उसके दिल में शौक पैदा हुआ कि अब मैं इन जानवरों के करीब जाकर देखूं कि ये आपस में क्या बातचीत करते हैं। एक रात खाने से फारिग होने के बाद उस शख्स की नौकरानी ने खाने का दस्तरखान ले जाकर घर के बाहर झाड़ दिया। उस दस्तरखान से एक रोटी का टुकड़ा गिरा। उस रोटी के टुकड़े को हासिल करने के लिए उसका कुत्ता और मुर्गा दोनों एक साथ लपके, यहां तक कि मुर्गे ने रोटी के टुकड़े को उठा लिया। इस पर कुत्ता उससे कहने लगा कि ऐ बदबख्त, तू दिन भर यहां वहां घूमता फिरता दाना दुनका चुनता है, मैं तो दिन भर का भूखा हूं, कम से कम मुझे ये रोटी का टुकड़ा तू खा लेने देता तो तेरा क्या जाता। इस पर मुर्गा उस कुत्ते से मुखातिब होकर कहता है कि जैसे दिन भर तूने सब्र किया, एक रात और सब्र कर ले, कल हमारे मालिक का बैल मर जाएगा और फिर बैल के मरने के बाद तुझे ढेर सारा गोश्त खाने को मिलेगा। कुत्ते ने यह सुना तो उसने सब्र कर लिया, लेकिन उस शख्स ने जब मुर्गे की बात सुनी, उसके कान खड़े हो गए। उसने फौरन अपने बैल को खोला और रातों रात ले जाकर एक शख्स के हाथों उसने अपने बैल को बेच दिया और खुशी खुशी अपने घर वापस आ गया, ये सोचकर कि ये अल्लाह का बेपनाह करम और एहसान है कि मुझे जानवरों की बोलियां आती हैं। अगर जानवरों की बोली मैं न समझता तो मेरा बहुत बड़ा नुकसान हो जाता। अब मैंने अपने आप को नुकसान से बचा लिया और मैंने बैल को बेच दिया है। जब सुबह हुई तो कुत्ता मुर्गे से कहने लगा, तू बहुत बड़ा झूठा है, तूने मुझसे कहा था कि सुबह हमारे मालिक का बैल मर जाएगा, बता हमारे मालिक का बैल कहां है? मैंने सुबह के इंतजार में रात भर सब्र किया, भूख को बर्दाश्त किया, लेकिन हमारे मालिक ने बैल को बेच दिया, अब मैं बता क्या खाऊंगा? इस पर मुर्गा कहने लगा, यकीन जानो मैंने झूठ नहीं कहा, हमारे मालिक ने उस बैल को रातों रात बेच दिया। जाकर पता कर, जिसके हाथों हमारे मालिक ने बैल को बेचा है, बैल उसके घर मर गया है। अगर हमारे मालिक के घर होता तो वो बैल यहाँ पर मरता, लेकिन हमारे मालिक ने अपने आप को नुकसान से बचाने के लिए रातों रात उस बैल को बेच दिया, लेकिन बैल वहां जाने के बाद उस खरीदार के घर में आज सुबह मर गया है। जहां तूने दिन भर रात भर सब्र किया, एक दिन और सब्र कर ले, मैं तुझे ये बताता हूं, कल हमारे मालिक का घोड़ा मर जाएगा और फिर घोड़े के मरने के बाद तुझे ढेर सारा गोश्त खाने को मिलेगा, फिर तू मजे करना। इस पर कुत्ता फिर सब्र करके बैठ गया।
لیکن جیسے ہی اس شخص نے یہ سنا کہ اب میرا گھوڑا بھی مرنے والا ہے، اس نے فوراً اپنے گھوڑے کو بھی کھولا، خریدار تلاش کیا اور اس نے رات ہونے سے پہلے پہلے گھوڑا بھی لے جا کر بیچ دیا۔ دوسری صبح پھر کتے نے مرغے سے کہا تو میرے ساتھ بار بار دھوکا کرتا ہے، تو نے کہا تھا کہ کل ہمارے مالک کا گھوڑا مر جائے گا، لیکن ہمارے مالک نے گھوڑا بھی بیچ دیا، اب بتا میں کیا کھاؤں گا؟ مرغا کہنے لگا میری بات پر یقین کر، نہ میں نے کل تجھ سے جھوٹ بولا تھا، نہ آج جھوٹ بول رہا ہوں، نہ کل تجھ سے جھوٹ بولوں گا۔ اگر گھوڑا ہمارے گھر میں ہوتا تو ہمارے گھر ہی میں مرتا، لیکن ہمارے مالک نے گھوڑا لے جا کر کسی اور شخص کو بیچ دیا، جا کر پتا کر۔ ہمارے مالک نے گھوڑا جس کو بیچا ہے، جانے کے بعد گھوڑا اس کے گھر میں مر گیا ہے۔ ہمارا مالک بڑا بے وقوف ہے، اپنے سر آنے والی مصیبت کو بار بار دوسروں کے سر ڈال دیتا ہے۔ پہلے یہ مصیبت بیل پر آئی، اس نے دوسرے کے سر ڈال دیا، پھر یہ مصیبت گھوڑے پر آئی، اس نے اسے بھی دوسرے کے سر پر ڈال دیا۔ میری بات پر یقین کر، کل ہمارا مالک خود مر جائے گا اور اس کے مرنے کے بعد اس کے گھر والے ڈھیر سارے کھانے اور دانے کا انتظام کریں گے جسے لوگ آ کر کھائیں گے۔ تو بھی مزے کے ساتھ پیٹ بھر کے کھانا، میں بھی مزے کے ساتھ پیٹ بھر کر کھاؤں گا۔ اللہ اکبر۔ اس شخص نے جیسے ہی مرغے کی یہ بات سنی وہ کانپ جاتا ہے، فوراً جو ہے ہانپتا کانپتا اللہ کے نبی موسیٰ علیہ السلام کی بارگاہ میں پہنچتا ہے، عرض کرتا ہے اللہ کے نبی میں نے اپنے سر آئی مصیبت کو بار بار دوسروں کے سر ڈالنے کی کوشش کی، آخر میں اب میرا نمبر آ گیا ہے، میں آپ کی بارگاہ میں عرض کرتا ہوں آپ اللہ کی بارگاہ میں دعا کریں اللہ مجھے اس مصیبت سے بچا لے، اللہ تعالیٰ مجھے موت سے بچا لے۔ میں نے جانوروں کی بولی سیکھ کر خود اپنے سر مصیبت مول لے لی ہے۔ اللہ کے نبی موسیٰ علیہ السلام فرماتے ہیں جو کچھ تو آج دیکھ رہا ہے، جب تو میرے پاس آیا تھا اس وقت میں نے یہ ساری چیزیں دیکھ لی تھی، اور اسی لیے میں تجھے بار بار منع کر رہا تھا تو جانوروں کی بولی نہ سیکھ، یہ تیرے حق میں فائدے مند نہیں ہے۔ کیا فائدہ ہے جانوروں کی بولی سیکھ کر، لیکن تو بضد تھا، تو ماننے کو تیار نہیں تھا، اب جا تو موت کے لیے تیار ہو جا۔ وہ شخص اصرار کرتا رہا۔ اللہ کے نبی موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا جب میں نے تجھے پہلے سمجھایا تھا تو بات تیری سمجھ میں نہیں آئی، اب کچھ بھی نہیں ہو سکتا ہے، اب مرنے کے لیے تیار ہو جا۔ اللہ اکبر۔ یہاں تک کہ موت کا فرشتہ آیا اور اس شخص کی روح کو قبض کر کے چلا گیا۔ اللہ اکبر۔ ناظرین اکرام، آج کے اس واقعے سے ہمیں بہت کچھ سیکھنے کو ملتا ہے۔ یہ واقعہ ہنسنے مسکرانے اور تفریح کرنے کے لیے نہیں ہے، بلکہ اس واقعے سے یہ پیغام ہے اللہ کے محبوبین، اللہ کے نیک اور برگزیدہ بندے اگر کسی بات سے منع کر دیں ہمیں ان کی بات کو مان لینا چاہیے۔ وہ اپنے علم کی بنیاد، دوراندیشی کی بنیاد، تجربے کی بنیاد اگر ہمیں کسی چیز سے روکتے ہیں، ہمیں بظاہر اس میں بہت فائدہ نظر آتا ہے، لیکن ہمیں ان کی بات کو مانتے ہوئے اپنے آپ کو اس چیز سے روک لینا چاہیے، اپنے آپ کو اس چیز سے باز رکھنا چاہیے۔ اسی طرح یہ بات بھی معلوم ہوئی اگر ہمیں کوئی چھوٹا موٹا نقصان ہوتا ہے تو اس نقصان پر آہو بکا نہیں کرنی چاہیے، ہمیں صبر کرنا چاہیے، بس یہ سوچ کر کہ ممکن ہے اللہ تبارک تعالیٰ نے اس نقصان کے ذریعے مجھے بہت بڑی آفت و بلا سے بچا لیا ہو، اللہ نے بہت بڑی مصیبت سے بچا لیا ہو۔ ناظرین اکرام، اللہ تبارک تعالیٰ اپنے بندوں سے ایک ماں کے مقابلے 70 گنا زیادہ محبت فرماتا ہے۔ ہمارا فائدہ اللہ سے بہتر جاننے والا اور کون ہوگا؟ یاد رکھیں اللہ جب کوئی نعمت عطا فرمائے، عزت عطا فرمائے، کامیابی عطا فرمائے، ہمیں اس پر اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے، اور اگر کسی طرح کی کوئی مصیبت آئے، پریشانی آئے، آفت و بلا آئے تو اس پر ہمیں اور آپ کو صبر سے کام لینا چاہیے۔ جو بندہ مصیبت و بلا میں صبر کرتا ہے اللہ اس کی مصیبت و بلا کو دور فرماتا ہے، صبر کا بہتر اجر بھی عطا فرماتا ہے، اور جو اللہ کی نعمتوں پر اللہ کا شکر ادا کرتا ہے اللہ اس بندے سے راضی ہو کر نعمت میں اور برکت عطا فرماتا ہے۔ اللہ ہمیں اور آپ کو صبر و شکر کے ساتھ اپنی زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ ہم سب پر اپنا خاص فضل و کرم فرمائے، آمین یا رب العالمین۔